बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 दिसंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस गुलजार साहब की तरफ से। उसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर की जो मामला था और IG सिंध के अगवा का मामला था, उसके ऊपर इंक्वायरी जो IG सिंध और वज़ीर आला पंजाब ने की इंक्वायरी कमेटी बनाई थी वो भी अब सामने आ गई है। उसमें भी बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और ये अपने बिछाए गए जाल में खुद फंस चुके हैं। वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो खुर्शीद शाह की दरख्वास्त ज़मानतों के हवाले से और आसिफ जरदारी के अपने केसेस ट्रांसफ़र करवाने के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्तें पेंडिंग हैं उनके ऊपर भी मैं बात करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं कैप्टन रिटायर्ड सफदर के हवाले से। उनके ऊपर मुकदमा हुआ जो तौहीन मज़ार का मामला है, मज़ार कायद का जो मामला था, उसके हवाले से मुकदमा दर्ज होता है। मुकदमा दर्ज होने के बाद आपके इल्म में है कि जो ड्रामा रचाया जाता है, फिर गिरफ़्तारी होती है, पर्चा दर्ज होता है, गिरफ़्तारी के बाद अदालत में पेश किया जाता है। अभी अदालत में वो फ़ैसला सुनाया नहीं जाता। मरियम पूरी कौम को पहले खुशखबरी सुना देती हैं कि ज़मानत मिल गई है, बाद में फ़ैसले आते हैं, बाद में जजेस हमारे जो है वो फ़ैसला करते हैं। उसके बाद जो पुलिस है, जो प्रोसिक्यूशन थी सिंध हुकूमत की, उन्होंने पर्चा खारिज करने की सिफारिश कर दी थी। अदालत ने वो सिफारिश भी कबूल कर ली थी और मुकदमा खारिज हो गया था। अब इनकी जो मजिस्ट्रेट शर्की की जो है वो जो अदालत है, वहाँ पर जो इंतज़ामिया है कायद आज़म के मज़ार की, मज़ार कायद की, अब उनकी दरख्वास्त पेंडिंग है और वो आए हुए हैं कैप्टन सफदर और मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़। लेकिन एक इंक्वायरी थी जो खुर्शीद शाह ने और उस वक्त के जो IG सिंध थे उन्होंने एक बनाई थी, उसमें जो रिपोर्ट है वो सामने आ गई है और मुराद अली शाह को वो बंद रिपोर्ट जब पहुंचाई गई, कबीना का इजलास हो रहा था और कबीना के इजलास में बाकी लोग भी बैठे थे, तो मुराद अली शाह ने कबीना के इजलास में वो जो कबीना के जो मेंबर थे, जो कैबिनेट मेंबर्स थे, उनको भी नहीं दिखाई और उन्होंने कहा कि जनाब रिपोर्ट क्या है, हमें भी बताई जाए। तो उसने रिपोर्ट देखी और रिपोर्ट देख के बंद करके जेब में डाल दी और ये कहा गया कि ये जो अब क्या होता है कि इन सारे मामलात में जो मामला है मुराद अली शाह का, और मुराद अली शाह क्योंकि वो रिपोर्ट अपने लोगों को भी नहीं दिखाते, तो क्या वो रिपोर्ट इनके ख़िलाफ़ है? क्या उसमें जो इन्होंने IG पंजाब का जैसे अगवा इन्होंने बयान किया था, एक है प्रेशर डाला जाना, एक है अगवा, तो जैसे इन लोगों का इन्होंने जो ड्रामा रचाया था और इदारों को बदनाम करने की जो कोशिश की गई थी, वो क्या सारी चीज़ें खुलकर सामने आ गई हैं? ये सारी चीज़ें अब छुपा ली गई हैं मुराद अली शाह से और मुराद अली शाह उन चीज़ों को अब नहीं दिखा रहे। अब इसमें यह भी कहा जा रहा है कि ना तो जो ये अलेज करते थे कि जो IG को 2 लोग लेने आए, तो ना उन 2 लोगों का इसमें ज़िक्र है, ना उन 2 लोगों के बयानात हैं, ना IG के घर में जो लोग हैं जो उनके मुलाजमीन हैं उनके कोई बयानात रिकॉर्ड किए गए हैं, और ना ही इसमें वो जो CCTV कैमरा है जिसमें 2 लोग उनको घर से, कमरे से गिरफ़्तार करके लेके जा रहे हैं या अगवा करके लेके जा रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ इस पूरी रिपोर्ट में मौजूद नहीं है। और ये वो IG है जिसको अब हटाने के लिए ये खुद मैदान में आ गए हैं और अब ये उस IG को हटाना चाहते हैं। अब उस IG को समझ आई होगी कि हमने ये जो मामला था, हम तो इस मामले में बड़े कॉन्शियस हो गए थे और हमने तो छुट्टियों की दरख्वास्त और हम तो बगावत पर आ गए थे, लेकिन हमारी औकात ये है कि एक तो हमारे ख़िलाफ़ कुछ हुआ भी नहीं और हमें अब नौकरी से भी हटाया जा रहा है, या हमारा ट्रांसफ़र के लिए सिंध जो हुकूमत है वो खुद कह रही है वफाक को कि हम नए नाम देते हैं, उनको IG सिंध बनाया जाए। दूसरी तरफ जो मामला है बच्चों से जो भीख मंगवाई जाती है, और आपको याद होगा एक रिपोर्ट आई थी कि उसमें MQM के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA जो सिटिंग MNA थे वो इन्वॉल्व थे और उनके ग्रुप में जो बच्चों को, औरतों को भीख मंगवाने पर मजबूर करते हैं और फिर वो पैसा इकट्ठा होता है और वो पैसा ये हड़प कर जाते हैं। आज सिंध हाई कोर्ट ने ये चाइल्ड प्रोटेक्शन जो ब्यूरो है उनकी तरफ से दरख्वास्त फाइल की गई थी, उसके ऊपर IG सिंध को भी और मुराद अली शाह को भी दरख्वास्त जो है वो नोटिस जारी कर दिए हैं और उनसे रिपोर्ट मांग ली है कि अभी तक कराची की गलियों में बच्चे कैसे भीख मांग रहे हैं, उनको ये किसने इजाज़त दी है, उनके इस तदारों के लिए क्या कार्रवाई की गई है, उन गैंग्स के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की गई है जो इन सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं। तो अदालत ने आज जो है इस मामले पर भी बड़ी, मैं समझता हूँ कि बड़ी एहसन एक इक़दाम है और ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए जो मासूम बच्चों को ऐसे घिनौने काम पर लगाते हैं। अब हम आ जाते हैं वज़ीर आला मुराद अली शाह के ख़िलाफ़ जो सर्कुलर रेलवे का
کیس تھا سپریم کورٹ میں، چیف جسٹس گلزار نے ایک توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا تھا، اور توہین عدالت کا جب نوٹس جاری ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو شخص ہے اگر اس کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو جائے تو وہ اپنے عہدے کے قابل بھی نہیں رہتا اور وہ صادق اور امین بھی نہیں رہتا۔ عدالتیں یہ ڈکلیئر کر دیتی ہیں کہ وہ جو ہے وہ امانت دار نہیں ہے یا وہ صادق نہیں ہے۔ اب توہین عدالت کی کارروائی شروع ہوئی تھی مراد علی شاہ کے خلاف، اور مراد علی شاہ نے اپنی رپورٹ سبمٹ کروا دی ہے عدالت میں، اور یہ رپورٹ کم اور معافی نامہ زیادہ ہے۔ اب اس میں جو چیزیں ان کی طرف سے عدالت میں بتائی گئی ہیں، پہلی چیز تو یہ بتائی گئی ہے کہ میں معذرت کرتا ہوں اور نوٹس واپس لیا جائے، اور یہ جو درخواست ہے الگ سے نوٹس واپس لینے کی درخواست جو ہے وہ مراد علی شاہ کی طرف سے سپریم کورٹ میں فائل کی گئی ہے۔ سرکولر ریلوے کا جو فیزیبلٹی ہے وہ 3 ماہ میں اس کے اوپر کام ہوا تھا، اور وفاق کی سستی کے باوجود سندھ حکومت نے وہ مکمل کیا اور تیزی سے اس کو مکمل کیا۔ اب ساری جو اپنی نالائکیاں ہیں اس کا جو بھانڈا ہے وہ اب وفاق کے سر پھوڑنے کی جو ہے وہ سفارش کی گئی ہے مراد علی شاہ کی طرف سے۔ کیا سپریم کورٹ کو یہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ کون ذمہ دار ہے اور کون ذمہ دار نہیں ہے، اور کیا سپریم کورٹ کے نالج میں نہیں تھا کہ اصل اس میں جو ذمہ داران ہیں وہ یہ ہیں اور وہ ذمہ دار نہیں ہے؟ اب یہ ساری چیزیں تو اب دنیا جانتی ہے، ایسے میں ان کی جو ڈرامے بازی ہے کہ وفاق کی سستی ہے اور ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، ساتھ کہتے ہیں کہ وفاق نے 2017 میں جو سرکولر ریلوے کا معاملہ ہے اس میں دلچسپی لینا چھوڑ دی تھی۔ اب 2017 میں کس کی حکومت تھی؟ 2017 میں نون لیگ کی وفاق میں حکومت تھی، اور آج وہ نون لیگ آپ کی اتحادی ہے، تو آپ آج نون لیگ کے خلاف آپ عدالت میں رپورٹ سبمٹ کروا رہے ہیں کہ یہ 2017 سے ہی وفاق نے اس میں دلچسپی نہیں لی تھی۔ ساتھ کہتے ہیں کہ جو محکمہ ٹرانسپورٹ ہے 14 نومبر کو اس نے سمری کابینہ کو بھجوائی تھی، لیکن کیونکہ مجھے کرونا وائرس ہو گیا تھا، مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ وہ کیبنٹ کا جو اجلاس ہے وہ پینڈنگ رہا اور پوسٹ پون ہو گیا تھا میری بیماری کی وجہ سے۔ ساتھ کہتے ہیں کہ FWO کو 1 کروڑ ہم نے منظوری دی تھی اور وہ کام مکمل کرنے کے لیے ہم نے جاری کیے تھے، اور اب 9 دسمبر کو، آج 11 دسمبر ہے اور ایک دن پہلے پرسوں، یعنی جو پرسوں گزر گیا ہے 9 دسمبر کو، 15 کروڑ کی جو ان کا بقایا تھا FWO کا، ہم نے وہ جاری کر دیا ہے سرکولر ریلوے کا جو معاملہ ہے اس کو حل کرنے کے لیے۔ اور اب دیکھیں، اب کیونکہ ان کے علم میں تھا کہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہے، جو دوست یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو کیا فرق پڑتا ہے توہین عدالت سے، توہین عدالت ایک وزیر اعلیٰ کے لیے ہونا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، اور ابھی انہوں نے جواب جمع کروایا، ابھی سپریم کورٹ نے ان کو معاف نہیں کیا۔ اور سپریم کورٹ میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جس دن سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا تھا، سپریم کورٹ اس سے پہلے دیکھتی ہے، اس فیصلے آنے کے بعد تو پھر بڑے بڑے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اب 9 دسمبر کو اگر یہ جو ہے وہ جاری کر بھی رہے ہیں تو اس کا کیا فائدہ جب سپریم کورٹ کا جو آرڈر تھا اس کی تو توہین ہو گئی، اس کو تو انہوں نے جو ہے وہ نہیں کیا تسلیم یا اس کو نہیں مانا۔ ساتھ انہوں نے کہا جی کہ کراچی کو جدید ماس ٹرانزٹ نظام کی ضرورت ہے، اور سرکولر جو ریلوے کو بحال کیے جانے سے جدید جو ماس ٹرانزٹ سسٹم ہے وہ متاثر ہو سکتا ہے، تو عدالت اس کو بھی ضرور دیکھے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو مجھ سے غلطی ہوئی ہے یا جو دیر ہوا ہے وہ ان انٹینشنل ہے، کچھ حالات ایسے تھے کہ جن کی بنیاد پر وہ سارا معاملہ جو ہے وہ ڈیلے کا شکار ہوا ہے، میرا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ اب یہ ہے مراد علی شاہ کی جو ہے وہ معافی نامہ جو عدالت میں جمع کروایا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عدالت توہین عدالت کی کارروائی جاری رکھتی ہے یا ان کو معاف کرتی ہے۔ خورشید شاہ کی ضمانت، ان کے ایک بیٹے کی ضمانت خارج ہوئی تھی، ایک بیٹے کی ضمانت منظور ہوئی تھی۔ جو صوبائی وزیر ہیں ان کی جو درخواست ضمانت خارج ہوئی تھی، انہوں نے عبوری ضمانت فائل کی تھی، اور ایک بیٹے کی عبوری منظور ہوئی تھی اور دونوں بیویوں کی بھی ضمانت منظور ہوئی تھی سندھ ہائی کورٹ سے، اس کی کینسلیشن موو کی تھی نیب نے۔ اس کے اوپر بھی اب سپریم کورٹ نے ایک بینچ بنا دیا ہے، جسٹس مشیر عالم صاحب کی سربراہی میں یہ بینچ 14 دسمبر کو اس کے اوپر سماعت کرے گا اور یہ دیکھے گا کہ خورشید شاہ کی کیا ضمانت بنتی ہے یا نہیں بنتی، کیونکہ خورشید شاہ کے کیس میں بھی جو ضمنی ریفرنس ہے وہ فائل کر دیا گیا ہے اور کافی نئے ڈاکومنٹس اور نئی ایویڈنسز جو ہے وہ ایڈ کر دی گئی ہیں۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ آصف زرداری نے ایک درخواست فائل کی تھی سپریم کورٹ میں، جس کے اوپر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں بینچ بنا دیا گیا ہے، اور وہ معاملہ یہ تھا کہ میرے خلاف جو 4 کیسز ہیں، تو شخانہ ریفرنس، ٹھٹھا واٹر سپلائی ریفرنس، پارک لین ریفرنس اور منی لانڈرنگ کا جو کیس ہے، ایک راولپنڈی عدالت میں ہے، راولپنڈی کی احتساب عدالت میں ہے، اور 3 احتساب عدالت اسلام آباد میں ہے۔ ان چاروں ریفرنسز کو چیلنج کر کے ان کو ٹرانسفر کروانے کی درخواست دی ہے
सुप्रीम कोर्ट में कि इनको कराची में ट्रांसफ़र किया जाए। उन दरख्वास्तों को भी सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो मंजूर कर लिया है समाअत के लिए, और 15 दिसंबर को जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में उसके ऊपर भी समाअत होगी। अब देखते हैं कि आसिफ जरदारी का जो मामला है, क्या आसिफ जरदारी को रिलीफ दिया जाता है, क्या उसके जो चारों रेफरेंसेस हैं वो ट्रांसफ़र किए जाते हैं, नहीं किए जाते। इन सारे मामलात में जो भी डेवलपमेंट होगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामी व नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।